जाफर एक्सप्रेस हमला सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अब तक फोर्सेज ने 104 मुसाफिरों को दहशतगर्दों से बहिफाजत बाजियाब करवा लिया। बाजियाब करवाए जाने वालों में 58 मर्द, 31 औरतें और 15 बच्चे शामिल हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अब तक 16 दहशतगर्दों को हलाक किया जा चुका है। 17 जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया जा चुका। दहशतगर्द अपने बैरून मुल्क हैंडलर से बजरिया सेटेलाइट फोन राब्ते में हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज ने छोटी टोलियों में तकसीम दहशतगर्दों के इर्द गिर्द घेरा तंग कर दिया और क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह ने कहा कि अभी दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है और वही होना चाहिए। बलूचिस्तान में पाकिस्तान के दुश्मनों से पाक फौज जबरदस्तबा है। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ एक्शन पुलिस के बस की बात नहीं। सियासी और अस्करी क़यादत मामले से लम्हा ब लम्हा बाखबर है। अख्तर मेंगल और अब्दुल मालिक बलोच ने कभी दहशतगर्दों का साथ नहीं दिया। मुस्लिम लीग बलोचों के एतराज़ात को दूर करने की हामी रही है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जारी है। रोजाना पुलिस, अफवाज के अफसरान और जवान शहीद हो रहे हैं। जब तक मुकम्मल तौर पर अमन कायम नहीं होगा, तरक्की का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना के इजलास से खिताब। कहा, अफवाज पाकिस्तान, पुलिस, रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसरान और जवानों की कुर्बानियाँ हमेशा याद रखी जाएंगी। उन्होंने कहा कि हमें तरक्की की जानिब दौड़ लगाना होगी। हर 3 माह बाद वजारतों की कारकर्दगी का जायजा लिया जाएगा। रमजान में आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए प्राइस कंट्रोल के निजाम की मुसलसल निगरानी की जाए। वज़ीर आज़म ने 190 मिलियन पाउंड से इस्लामाबाद में दानिश यूनिवर्सिटी बनाने का ऐलान किया। इस वक्त दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जारी है। उसमें हर रोज़ हमारे जवान, पुलिस के जवान, पुलिस के अफसर, अफवाज पाकिस्तान के जवान, उनके अफसर शहादतें दे रहे हैं। अफवाज पाकिस्तान के लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज के, पुलिस के, रेंजर्स के, वो जो कुर्बानियाँ दे रहे हैं, ये रहती दुनिया तक इन अजीम कुर्बानियों को हमें हमेशा याद रखना होगा। हर तीसरे माह एक रिव्यू हुआ करेगा और उस रिव्यू में बाकायदा उसकी जो मार्किंग है वो इंशाअल्लाह मैं आपके सामने पेश करेंगे। 190 मिलियन पाउंड का बहुत अच्छा एक फ़ैसला हमने आज किया है और हमने एक इस्लामाबाद में पूरे पाकिस्तान के लिए एक जदीद तरीन यूनिवर्सिटी कायम करने का फ़ैसला किया है। फॉरेन ऑफिस एम्प्लॉइज कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में करोड़ों रुपए के घपले हुए हैं। सोसाइटी के सदर, साबिक सफीर डॉक्टर इसरार और बेटे असद अब्बास समेत 6 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज, तहकीकात का आगाज कर दिया गया। सदर सोसाइटी रूपोश FIA की जानिब से गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। अदालत ने अबूरी जमानत भी खारिज कर दी। डॉक्टर इसरार ने सोसाइटी में 500 कनाल जमीन लेने के लिए एक जाली कंपनी अपने ही बेटे असद अब्बास के नाम पर बनाई थी। करोड़ों रुपए की रकम अदा की गई। सोसाइटी में एक कमर्शियल प्लॉट भी बगैर ऑक्शन के ले लिया गया था। वज़ीर-ए-आज़म इंस्पेक्शन कमीशन ने स्मगलर्स के नेटवर्क से राब्ते इस्लामाबाद कलेक्ट्रेट ऑफ कस्टम के साबिक कलेक्टर के ड्राइवर समेत 72 अफसरान से इंस्पेक्शन टीम ने स्मगलिंग में मुलव्विस होने के मामले वज़ीर-ए-आज़म इंस्पेक्शन कमीशन ने उनको नोटिस जारी करके तलब किया था। ताहम इंस्पेक्शन टीम ने इंक्वायरी में मुलव्विस कस्टम अफसरान एहलकारों के बयानात कलमबंद कर लिए। साबिक कलेक्टर कस्टम आसिफ हरगन भी इंक्वायरी में पेश। इस्लामाबाद कलेक्ट्रेट ऑफ कस्टम में तैनात चंद अफसरान, जिनमें साबिक कलेक्टर आसिफ हरगन के ड्राइवर जुनैद सत्ती, इंस्पेक्टर अली रजा शाह, एहसन अली पर इल्ज़ाम था कि उनके स्मगलर से बाहमी रवाबित हैं और स्मगलिंग नेटवर्क में रहे हैं। मुल्क भर के मुख्तलिफ कलेक्ट्रेट्स और FPR के चंद अफसरान, मातहत अफसरान, जिनकी मजमूई तादाद 72 बताई जाती है, इल्ज़ाम है कि उनके स्मगलर्स के नेटवर्क से रवाबित हैं। इस्लामाबाद कलेक्ट्रेट के इंस्पेक्टर एहसन अली, रजा शाह और साबिक कलेक्टर आसिफ हरगन के ड्राइवर जुनैद सत्ती इंस्पेक्शन कमीशन के सामने पेश हुए। इस्लामाबाद कलेक्ट्रेट के उसामा दस्तगीर और फराद खान ने पेश होकर वज़ीर-ए-आज़म मुआयना कमीशन को बयान रिकॉर्ड करवाया। ज़राए का कहना है कि इंस्पेक्टर अली रजा, कलेक्टर कस्टम आसिफ हरगन के ड्राइवर जुनैद सत्ती समेत दीगर से इंस्पेक्शन कमीशन ने सवालात किए हैं। पाकिस्तान के मिनरल्स में आलमी और मकामी सतह पर बड़ी सरमायाकारी का इम्कान। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 में आलमी और मकामी सरमायाकारों की पाकिस्तान आमद मुतवक्के है। फोरम का इनेकाद 8 और 9 अप्रैल को इस्लामाबाद में होगा, जबकि हुकूमत की नई मिनरल पॉलिसी 2025 से सरमायाकारी के वसी मौके पैदा होंगे। इस्लामाबाद से शाहिद अजमल की रिपोर्ट। पाकिस्तान के मिनरल्स में आलमी और मकामी सतह पर बड़ी सरमायाकारी का इम्कान। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 में आलमी और मकामी सरमायाकारों की पाकिस्तान आमद मुतवक्के।
فورم کا انعقاد 8 اور 9 اپریل کو اسلام آباد میں ہوگا، جبکہ حکومت کی نئی منرل پالیسی 2025 سے سرمایہ کاری کے وسیع مواقع پیدا ہوں گے۔ آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی کے مطابق ریکوڈک منصوبے سے 2028 تک سونے اور تانبے کی پیداوار متوقع ہے، جبکہ پاکستان کے معدنی وسائل کا رقبہ 6 لاکھ مربع کلومیٹر پر محیط ہے اور پاکستان کی معدنی برآمدات سالانہ $2.8 بلین تک پہنچنے کی امید ہے۔ OGDCL کے مطابق عالمی کمپنیاں پاکستان کے معدنی وسائل میں سرمایہ کاری کے لیے تیار ہیں۔ پاکستان میں اس وقت قابل ذکر معدنی ذخائر میں دنیا کے دوسرے بڑے نمک کے ذخائر، 5ویں بڑے تانبے اور سونے کے ذخائر اور نمایاں کوئلے کے ذخائر موجود ہیں، جبکہ باکسائٹ، جپسم اور قیمتی پتھروں جیسے یاقوت، پکراج اور زمرد کے وافر ذخائر بھی موجود ہیں۔ OGDCL کے مطابق معدنی وسائل میں سرمایہ کاری برآمدات کے لحاظ سے نمایاں صلاحیت رکھتی ہے۔ عالمی سطح پر معدنی وسائل اقتصادی ترقی میں اہم کردار ادا کریں گے۔ چین، اٹلی، ترکی، اسپین اور برازیل سمیت کئی ترقی یافتہ ممالک نے اپنے معدنی وسائل سے صنعتی ترقی، روزگار میں اضافے اور فی کس آمدنی میں بہتری حاصل کی، جبکہ پاکستان کا معدنی شعبہ بھی اسی طرح ترقی کی صلاحیت رکھتا ہے۔ NLC نے دبئی اور سعودی عرب کے لیے شپ کنٹینر سروس کا آغاز کر دیا۔ سروس حکومت کی خلیجی ممالک کے ساتھ تجارتی فروغ کی پالیسی کا حصہ ہے، جو پاکستان، متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے درآمد و برآمد کنندگان کے لیے کاروبار کو وسعت دینے اور نئے صارفین تک مؤثر طریقے سے پہنچنے کے مواقع فراہم کرے گی۔ نیشنل لاجسٹکس کارپوریشن کی خلیجی ممالک کے لیے پہلی کنٹینرائزڈ پرچم بردار بحری سروس کا آغاز۔ سروس کے اجرا کی مناسبت سے کراچی گیٹ وے ٹرمینل لمیٹڈ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں NLC کے سینئر حکام، شپنگ لائن اور کاروباری برادری کے نمائندگان نے شرکت کی۔ سروس ابتدائی طور پر 2 بحری جہازوں کے ساتھ کام کرے گی۔ مستقبل میں متوقع تجارتی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے مرحلہ وار توسیع کی جائے گی۔ بحری جہاز 1120 فٹ مساوی کنٹینر شپ کے ذریعے 10 روزہ راؤنڈ ٹرپ شیڈول پر کام کرے گا۔ کراچی، دبئی کے بندرگاہ، جبل علی اور سعودی بندرگاہ دمام کے درمیان سامان کی بحری راستوں کے ذریعے بلا تعطل نقل و حرکت کی جائے گی۔ کسی بھی پاکستانی ادارے اور شپنگ لائن کی جانب سے کراچی سے خلیج تک یہ پہلی سروس ہے۔ سروس میں پاکستانی روپیوں میں سلاٹ پیمنٹ کلیکشن کی سہولت موجود ہے، جس سے برآمد اور درآمد کنندگان کو نمایاں فوائد حاصل ہوں گے۔ شیر کے ساتھ سیلفی لینا مہنگا پڑ گیا۔ محکمہ وائلڈ لائف لاہور کا اقبال ٹاؤن میں چھاپا، ملزم کو گرفتار کر کے شیر برآمد کر لیا۔ شہری اظہر محمود کے خلاف بغیر لائسنس شیر رکھنے پر مقدمہ درج کر لیا گیا۔ سوشل میڈیا پر شیر کی پوسٹ لگانے کی ویڈیو سامنے آنے پر محکمہ وائلڈ لائف پنجاب نے کارروائی کی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر پنجاب حکومت نے حال ہی میں نئی قانون سازی کی تھی۔ نئے قانون کے تحت بغیر لائسنس شیر رکھنے، اس کی عوام میں نمائش پر 7 سال قید اور 50 لاکھ روپے جرمانے کی سزا ہے۔ اظہر محمود نے گھر کی چھت پر بنے پنجرے میں شیر رکھا ہوا تھا۔ شیر جس پنجرے میں تھا وہ بھی قانون کے مطابق مقررہ سائز کا نہیں تھا۔ جنگلی جانوروں کی عوام میں لانا اور ان کی تشہیر کرنا قانوناً جرم ہے۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ قانون کی خلاف ورزی پر کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ جنگلی جانوروں اور پرندوں کے حوالے سے قوانین اور ضابطوں پر مؤثر عمل درآمد جاری رکھیں گے۔ کونسلر جنرل آف پاکستان بزنس کونسل دبئی کے تعاون سے پاکستان ایسوسی ایشن دبئی میں سحری کی تقریب کا اہتمام کیا۔ تقریب ہیلتھ، انجینئرنگ اور منرلز شو کے آئندہ 4تھے ایڈیشن کے سلسلے میں منعقد کی گئی تھی۔ حسین محمد نے متحدہ عرب امارات میں مقیم کاروباری رہنماؤں پر زور دیا کہ ہیلتھ، انجینئرنگ اور منرلز شو میں شرکت کے لیے اپنے نمائندے بھیجیں اور پاکستان میں تجارت اور سرمایہ کاری کے وسیع مواقع تلاش کریں۔ انہوں نے شرکاء کو حکومت پاکستان کے مکمل تعاون کا یقین دلاتے ہوئے کہا کہ قونصل خانہ پاکستان آنے والے مندوبین کو تمام مطلوبہ مدد اور سہولت فراہم کرنے کے لیے حاضر ہے۔ پاکستان بزنس کونسل دبئی کے چیئرمین شبیر مرچنٹ اللہ اور وائس چیئرمین کامران ریاض نے بھی اجتماع سے خطاب کیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ پائیدار ترقی کے اہداف کے حصول کے لیے پرعزم ہے۔ حکومت کی توجہ معاشی استحکام پر مرکوز ہے۔ کل آنے والے زر مبادلہ کے نمبرز ریکارڈ ہیں۔ ملک معاشی طور پر مستحکم ہو رہا ہے۔ فروری میں $3 ارب کی ترسیلات زر موصول ہوئی۔ اس سال $36 ارب ترسیلات زر کا تخمینہ لگایا۔ تجارتی خسارے میں نمایاں کمی ہوئی۔ اسٹاک مارکیٹ میں 52,000 سے زائد سرمایہ کاروں نے سرمایہ کاری کی۔ چینی کے ذخائر ملکی ضروریات کے مطابق موجود ہیں۔ FBR نے چینی کی مانیٹرنگ شروع کر دی۔ پہلی بار چینی افغانستان سمگل نہیں ہوئی ہے۔ حکومت کی توجہ معاشی استحکام پر ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا یہ کہنا ہے کہ کل آنے والے زر مبادلہ کے نمبرز ریکارڈ ہیں اور اسی حوالے سے تخمینہ لگایا گیا ہے کہ فروری میں $3 ارب کی ترسیلات زر موصول ہوئی ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ۔